अक्सरियत से जस्टिस शाहिया अफरीदी साहब की नॉमिनेशन भेजी है वज़ीर आज़म साहब को। बहुत शुक्रिया। आइन के मुताबिक 2/3 मेजॉरिटी ने ये फैसला किया कि याहिया अफरीदी साहब फ्यूचर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, अब तक की सबसे बड़ी खबर, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ यही है कि आज पार्लिमानी कमेटी का इजलास तवील चलने के बाद अब से कुछ देर पहले तकरीबन 11:30 के करीब जो हैं नए चीफ जस्टिस का बाकायदा ऐलान हो चुका है। और पार्लिमानी कमेटी के इजलास में तवील गुफ्तगू हुई, तवील डिस्कशन के बाद जो है आखिरकार 2 ताही अक्सरियत के साथ जस्टिस याहिया अफरीदी खुसूसी पार्लिमानी कमेटी ने 2 ताही अक्सरियत के साथ नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के तौर पर बाकायदा उनका नाम नामजद करते हुए अब से कुछ देर पहले बाकायदा ये नाम फाइनल हो चुका है। और बाकायदा इसकी मंजूरी जो है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो है वो देंगे। उसके बाद बाकायदा सदर पाकिस्तान इस पर साइन करते हुए नोटिफिकेशन जारी करेंगे। नाजरीन, 26वीं आईनी तरमीम के नफाज के बाद ये पहली बार पाकिस्तान में चीफ जस्टिस का इंतखाब जो है वो पार्लिमानी कमेटी ने मुशावरत के बाद नाम फाइनल किया है। इससे पहले सीनियरिटी के बेस पर जो है सबसे सीनियर तरीन मोस्ट सीनियर जज को बतौर चीफ जस्टिस ही उनका इंतखाब किया जाता था और वो सबको मालूम होता था कि अगले चीफ जस्टिस कौन होंगे। लेकिन नई 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो है सबको मालूम नहीं था, सब वो परेशान थे कि नए चीफ जस्टिस कौन होंगे। आखिरकार अब से कुछ देर पहले तवील मुशावरत के बाद जो है ये नाम फाइनल हो चुका है और जस्टिस याहिया अफरीदी जो हैं पाकिस्तान के अगले चीफ जस्टिस होंगे। और नाज़रीन, 12 रुकनी खुसूसी पार्लिमानी कमेटी का ये बंद कमरा इजलास हुआ और ये इजलास पार्लियामेंट हाउस के कमेटी रूम नंबर 5 में हुआ। और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के 3 अरकान यानी अली जफ़र, बैरिस्टर गौहर और हामिद रज़ा ने इजलास का बाइकाट किया गया। और इजलास में राजा परवेज़ अशरफ, फारूक इशनाइक के सईद नवीद कमर, कामरान मुर्तज़ा, रैना अंसार और एहसन इकबाल, शाइस्ता परवेज़ मलिक, आज़म नज़ीर तारड़ और ख्वाजा आसिफ शरीक हुए। और इसमें तवील डिस्कशन के बाद जो हैं 2 ताही अक्सरियत के साथ इनका नाम फाइनल हो चुका है। और इजलास में वक्फा किया गया और अपोजिशन को बनाने की पूरी कोशिश की गई। और ये एक रिवायात भी है और उस रिवायत के हिसाब से उनको बनाने की कोशिश की गई, लेकिन उन्होंने साफ इनकार किया क्योंकि ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये वाज़ेह हो चुका था कि हुकूमत याहिया अफरीदी के नाम पर जो है वो हर गेम करना चाहती है और पीपल्स पार्टी उनके साथ मिली भी है। तो इसका नाम जो है 2 ताही अक्सरियत के साथ जो है वो फाइनल हो सकता है क्योंकि इसमें ज़्यादा तादाद मुस्लिम लीग नून और फिर पीपल्स पार्टी की थी। और यूँ इसमें जब उन्होंने बाइकाट किया तो फिर उनकी ही मर्जी चली। आखिरकार उन्होंने वही शख्स का नाम चुना जो वो चुनना चाहते थे और आखिरकार ये नाम फाइनल हो चुका है। अब एक नज़र जो है हम नए चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी के हवाले से हम नज़र दौड़ाने की कोशिश करेंगे कि उन्होंने तालीम कहाँ से हासिल की और कहाँ ये खिदमत सर अंजाम दे चुके हैं और इनके हवाले से कौन से बड़े केसेस का ये हिस्सा रह चुके हैं। नाजरीन, सबसे पहले आप लोगों को बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस याहिया अफरीदी 23 जनवरी 1965 को डेरा इस्माइल खान में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम जो है उन्होंने एचिसन कॉलेज लाहौर से हासिल की और गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से ग्रेजुएट, जबकि पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से एमए माशियात की डिग्री हासिल की। और उसके बाद जो है कॉमनवेल्थ स्कॉलरशिप पर इन्होंने जेसस कॉलेज कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से एलएलबी की डिग्री हासिल की। और जस्टिस याहिया अफरीदी ने 1990 में हाई कोर्ट के वकील की हैसियत से प्रैक्टिस शुरू की और 2004 में सुप्रीम कोर्ट के वकील के तौर पर उन्होंने खिदमत का आगाज़ किया। जस्टिस याहिया अफरीदी ने खैबर पख्तूनख्वा के लिए बतौर असिस्टेंट एडवोकेट जनरल भी खिदमत सर अंजाम दे चुके हैं। 2010 में पेशावर हाई कोर्ट के एडिशनल जज मुकर्रर हुए और इन्हें 15 मार्च 2012 को मुस्तकिल जज मुकर्रर किया गया। और 30 दिसंबर 2016 को जस्टिस याहिया अफरीदी ने पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का हलफ उठाया और यूं 28 जून 2018 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ये जज के तौर पर जो हैं बाकायदा मुकर्रर हुए हैं। और जस्टिस याहिया अफरीदी आला अदलिया में मुख्तलिफ मुकदमात की समाअत का हिस्सा वो बन चुके हैं। और
اور جس میں سنی اطاعت کونسل کے مخصوص نشستوں کے متعلق کیس میں لارجر بینچ کا یہ حصہ رہے ہیں اور کیس سے متعلق فیصلے میں بھی اپنا اختلافی جو نوٹ ہے وہ تحریر کر چکے ہیں. اور جسٹس یحییٰ آفریدی بطور یحییٰ آفریدی سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو شہید کی پھانسی کے خلاف صدارتی ریفرنس پر سپریم کورٹ کے 9 رکنی لارجر بینچ کا بھی باقاعدہ حصہ رہے ہیں. جسٹس یحییٰ آفریدی سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر جو آرڈیننس ہے 2024 کی 3 رکنی ججز کمیٹی میں بھی شامل ہونے سے انہوں نے معذرت کی تھی. یہ اب سے کچھ دیر پہلے کی یہ بڑی خبر ہے اور اس حوالے سے باقاعدہ جو اس وقت وزیر قانون ہے اعظم نذیر تارڑ، انہوں نے ان کے حوالے سے باقاعدہ وہ اعلان کر کے انہوں نے باقاعدہ آگے وہ بڑھ چکے ہیں. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے باقاعدہ حکم دے کر جو انتخابات کروایا تھا وہ انتخابات انتہائی متنازع رہے اور میرٹ کو کھلے عام دھجیاں میرٹ کی اڑائی گئی، پامال کیا گیا اور من پسند لوگوں کو باقاعدہ الیکٹ کیا گیا اور راتوں رات پورے جو ووٹس پڑے تھے، جن لوگوں کو جو جیتے ہوئے تھے ان کو ہرایا گیا، ہارنے والوں کو جتوایا گیا. یہ ایک کھلم کھلا یہ تمام ناانصافی کا ایک بازار گرم رہا اس دوران. یہ تمام معاملات کے حوالے سے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ آگاہ رہنے کے باوجود بھی انہوں نے انصاف فراہم کروانے میں کامیاب نہیں ہوئے. یوں الیکشن کے اس پروسیس کے بعد جو ہیں باقاعدہ ایک افراتفری کا ایک عالم شروع ہوا اور کیونکہ ناانصافی ہو چکی تھی، فارم 45 اور فارم 47 ایک نئی بیس جو ہے پاکستان کی سیاست کے اندر جو ہیں وہ پنپنے لگی. پھر ایک عروج اس کو ملا اور لوگوں نے اس حکومت کو تسلیم کرنے کے لیے آج بھی تیار نہیں ہے، کیونکہ اسلام آباد میں خود میں نے 3 نشستیں جہاں سے جو الیکشن ہوئے اس دوران ہم نے خود قریب سے دیکھا، پولنگ اسٹیشنز کا ہم نے وزٹ کیا، رپورٹنگ کی ہم نے فیلڈ سے. اس دوران ہم نے یہی دیکھا کہ جو ریزلٹس رات کو نظر آ رہے تھے، جو مختلف پولنگ اسٹیشنز کے باہر لوگوں کے جمع غفیل تھا جس میں ووٹوں کی باقاعدہ ایک واضح برتری پاکستان تحریک انصاف کو نظر آ رہی تھی، اس پر ایک شب خون مارا گیا اور صبح ان لوگوں کو جتوایا گیا جن کا کوئی ووٹ اتنا بینک تھا ہی نہیں. اور بہت سی ایسی خبریں سامنے آ گئی جس میں ریٹرننگ آفیسر سے لے کر پریزائڈنگ آفیسر تک جو ہیں مینیج کیے گئے، ان سے زبردستی جو ہیں باقاعدہ ایک رزلٹ فائنل کر کے اناؤنسمنٹ کی طرف لے کے آ کے گئے اور اس پر پریزائڈنگ آفیسر اور جو ٹیم تھی اس کو مجبور کیا گیا. تو یہ پورے پروسیس میں اس کے علاوہ ناانصافیاں ہوئی، سب پکڑ دکڑ لوگوں کو گرفتاریاں اور پھر 9 مئی کے واقعات کو بنیاد بنا کر لوگوں کو قید و بند کی صحبتیں برداشت کرنی پڑی، زیادتیاں ہوئی، ٹارچر کیا گیا. ان تمام معاملات پر بھی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بالکل خاموش رہے اور یہ افسوس کی بات ہے کہ اس سے پہلے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ایک باوصول اور ایک مخلص ایماندار جج کے طور پر ان کو جانا جاتا تھا. ہم سب بھی بہت پر امید تھے کہ بطور چیف جسٹس ثاقب نثار انصاف کریں گے اپنے عہدے کے ساتھ اور انصاف فراہم کرنے میں ان کا کلیدی کردار ہوگا. لیکن افسوس صد افسوس آج وہ رخصت ہو رہے ہیں اور ہمیں بھی دکھ ہو رہا ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو بطور ایک اصول پسند شخص کے طور پر ایک بہترین آئین اور انصاف پر یقین رکھنے والے، جمہوریت کو ایک بہترین طریقے سے آگے بڑھانے کے لیے کردار ادا کرنے والے جج کے طور پر جانے والے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ آخرکار متنازع ہوئے اور وہ آج اپنے عہدے سے جا رہے ہیں. اب نئے جو آئیں گے یہ کیا کرنے والے ہیں یہ آنے والے دنوں میں ہی پتہ چلے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.